बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुबई के अल मखतूम इंटरनेशनल एयरपोर्ट के एक दूर दराज कोने में, जहां सहरा की तपिश, रेत और गर्म हवा हर शय को अपनी लपेट में ले लेती है, वहां दुनिया का सबसे बड़ा मुसाफिर बरदार तैयारा एयरबस 380 एक तवील अरसे से खामोश खड़ा था। ये सिर्फ लोहे और एल्युमिनियम का एक ढेर नहीं है, बल्कि ये वो जहाज़ है जिसने लंदन से दुबई और न्यूयॉर्क से दिल्ली तक लाखों देसी खानदानों को उनके अपनों से मिलाया है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जब एक मशीन जिसकी कीमत 450 मिलियन डॉलर से ज़्यादा हो, बरसों तक रेत और धूप में खड़ी रहे, तो उसे दोबारा आसमान की बुलंदियों तक ले जाना कितना बड़ा इंजीनियरिंग चैलेंज होता है। आज हम इस खामोश दियो के जागने की वो कहानी सुनाएंगे जो आम तौर पर हर मुसाफिरों की नज़र से ओझल रहती है। ये महज एक मेंटेनेंस चेक नहीं है, बल्कि ये एक मुर्दा मशीन में दोबारा ज़िंदगी फूंकने का वो अमल है जिसे देखकर अकल दंग रह जाती है। जब आलमी हालात की वजह से इन तैयारों को ग्राउंड किया गया, तो सबसे बड़ा दुश्मन वक्त नहीं बल्कि एनवायरनमेंट था। दुबई का सहरा जितना खूबसूरत है, तैयारों के लिए उतना ही बेरहम है। रेत के ज़रात इतने बारीक होते हैं कि वो इंजन की अंदरूनी हिस्सों, सेंसर्स और यहाँ तक कि हाइड्रोलिक सिस्टम्स में भी घुस सकते हैं। इससे बचने के लिए एमिरेट्स के इंजीनियर्स ने एक टेक्नोलॉजी का सहारा लिया। हर इंजन को ख़ास किस्म की प्लास्टिक और टारपुलिन से सील किया गया ताकि रेत का एक ज़र्रा भी अंदर ना जा सके। तैयारे के तमाम विंडोज़ को सफ़ेद रोशनी को रिफ्लेक्ट करने वाले मवाद से ढांप दिया गया ताकि सूरज की शुआएं केबिन के अंदरूनी हिस्सों और एवियोनिक्स को नुकसान ना पहुंचा सकें। यह एक ऐसा मरहला था जहां इस अजीम तैयारे को एक आर्टिफिशियल कोमा में भेज दिया गया, जहां उसकी ह्यूमिडिटी और दर्जा हरारत को हर वक्त मॉनिटर किया जाता था। 23 जून 2020 को जब एमिरेट्स ने फैसला किया कि अब वक्त आ गया है कि इन तैयारों को दोबारा सर्विस में लाया जाए, तो ये काम इतना सादा नहीं था जितना कि किसी कार को स्टार्ट करना होता है। बेदारी का ये अमल एक तवील चेक लिस्ट से शुरू होता है जिसमें हज़ारों घंटे की मेहनत शामिल है। सबसे पहले इन प्रोटेक्टिव कवर्स को हटाया जाता है जो बरसों से इनकी हिफाजत कर रहे थे। इंजीनियर्स की एक टीम तैयारे की लैंडिंग गियर का मुआयना करती है, क्योंकि हज़ारों टन वजनी ये तैयारा एक ही जगह खड़े रहने की वजह से अपने टायर्स और असम्बली पर बेपनाह दबाव डालता है। हर टायर को चेक किया जाता है और अगर ज़रूरत पड़े तो उसे रिप्लेस किया जाता है। इस मरहले पर सबसे अहम काम तैयारे के हाइड्रोलिक फ्लूइड्स और फ्यूल सिस्टम्स को साफ़ करना होता है, क्योंकि तवील अरसे तक पड़े रहने से ईंधन में कंटेमिनेशन का ख़तरा होता है। अब वक्त आ जाता है तैयारे को पावर अप करना। तैयारे को पावर अप करना एक बहुत बड़ा संग मील होता है। जब पहली बार बैटरीज को जोड़ा जाता है और कॉकपिट के डिस्प्ले सिस्टम्स रोशन होते हैं, तो ये इंजीनियर्स के लिए एक जज्बाती लम्हा होता है। लेकिन यहाँ एक क्रिटिकल मोड़ आता है। क्या तैयारे का सॉफ्टवेयर और उसके लाखों मील लंबी वायरिंग अब भी दुरुस्त काम कर रही है? सहरा के चूहे और कीड़े मकोड़े अक्सर वायरिंग को नुकसान पहुंचा देते हैं, इसलिए हर सेंसर और हर कंप्यूटर का सेल्फ टेस्ट किया जाता है। अगर एक भी एरर मैसेज आ जाए तो इसका मतलब है कि मज़ीद कई हफ्तों की मेहनत। यही वो वक्त है जब नाजरीन को ये एहसास होता है कि एक एयरबस 380 को दोबारा उड़ाने के लिए सिर्फ पायलट नहीं बल्कि सैकड़ों गुमनाम हीरोज़ की ज़रूरत होती है जो पसे पर्दा काम करते हैं। अब हम उस मरहले पर पहुंच चुके हैं जहां तजस्सुस अपने इंतहा पर है। तैयारे के चारों रोल्स राइस ट्रेंट 900 या GP 7200 इंजन वो दिल हैं जो इस तैयारे को धड़कने की ताकत देते हैं। बरसों की खामोशी के बाद जब पहला इंजन क्रिटिकल स्टार्ट के लिए तैयार होता है, तो एयरपोर्ट के इस मखसूस हिस्से में खामोशी छा जाती है। इंजन का फ़ैन आहिस्ता आहिस्ता घूमना शुरू करता है, ईंधन की सप्लाई खोली जाती है और फिर वो मखसूस इग्निशन की आवाज़ आती है। ये आवाज़ सिर्फ एक मशीन के चलने की नहीं है, बल्कि ये एमिरेट्स की इस कामयाबी की गवाही है जिसने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। लेकिन क्या ये इंजन वाकई ही इतनी ताकत पैदा कर पाएंगे, इस दो हैकल जहाज़ को दोबारा फ़ज़ा में ले जाएंगे? और वो कौन सा सीक्रेट टेस्ट है जो इंजन स्टार्ट होने के फ़ौरन बाद किया जाता है? जब इंजन अपनी पूरी कुव्वत के साथ धाड़ने लगते हैं तो अगला मरहला सबसे ज़्यादा हाई स्टेक्स वाला होता है। इसे फेरी फ्लाइट कहा जाता है। ये एक ऐसी परवाज़ होती है जिसमें कोई मुसाफिर सवार नहीं होता, सिर्फ टेस्ट पायलट्स
اور فلائٹ انجینئرز کی ایک مختصر ٹیم ہوتی ہے۔ طیارہ جب دبئی ورلڈ سینٹرل DWC کے رن وے پر دوڑنا شروع کرتا ہے تو پائلٹس کے ذہن میں ہزاروں خدشات ہوتے ہیں۔ کیا لینڈنگ گیئر صحیح طریقے سے ریٹریکٹ ہوگا؟ کیا طیارے کا پریشرائزیشن سسٹم بلندی پر جانے کے بعد صحیح کام کرے گا؟ جب یہ دیو ہیکل جہاز ریتیلی زمین کو چھوڑ کر آسمان کی طرف اٹھتا ہے تو یہ صرف ایک طیارے کی جیت نہیں بلکہ انجینئرنگ کی اس انتھک محنت کا ثمر ہوتا ہے جو کئی مہینوں سے جاری تھی۔ اس شارٹ پرواز کے دوران طیارے کو اس کی انتہا لمٹس تک آزمایا جاتا ہے تاکہ اسے پیسنجر سروس کے لیے سرٹیفائی کیا جا سکے۔ ٹیسٹ فلائٹ کی کامیابی کے بعد طیارہ براہ راست دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر موجود ایمریٹس کے دیو ہیکل ہینگرز میں پہنچتا ہے۔ یہاں اس کا کاسمیٹک اور اندرونی صفائی کا کام شروع ہوتا ہے۔ برسوں تک کھڑے رہنے کی وجہ سے کیبن کے اندر وہ مخصوص مہک آ جاتی ہے جسے دور کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ہر سیٹ، ہر انٹرٹینمنٹ اسکرین اور ہر گیلی کا معائنہ کیا جاتا ہے۔ اس مرحلے پر ایمریٹس اکثر اپنے طیاروں کو اپ گریڈ بھی کرتا ہے جس میں نئی پریمیم اکانومی سیٹوں کی تنصیب شامل ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب طیارہ اپنی پرانی تھکن اتار کر ایک نئے نویلے دلہے کی طرح تیار ہوتا ہے تاکہ ایک بار پھر دنیا بھر کے لگژری مسافروں کو خوش آمدید کہہ سکے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان طیاروں کی واپسی اوورسیز پاکستانیوں اور انڈینز کے لیے کیوں اہم ہے؟ اس کی وجہ بہت سادہ ہے۔ لنڈن ہیتھرو، نیو یارک JFK اور ٹورانٹو جیسے ہائی ڈیمانڈ روٹس پر ایمریٹس ہمیشہ ایئر بس 380 ہی استعمال کرنا پسند کرتا ہے کیونکہ اس کی کیپیسٹی سب سے زیادہ ہے۔ جب آپ ہیتھرو سے دبئی کے لیے فلائٹ لیتے ہیں تو آپ کی پہلی ترجیح ایئر بس 380 کا وہ پرسکون سفر ہوتا ہے۔ ان طیاروں کی واپسی کا مطلب ہے کہ اب ان روٹس پر ٹکٹوں کی دستیابی بہتر ہوگی اور کنیکٹنگ فلائٹس کے لیے زیادہ آپشنز ملیں گی، خاص طور پر وہ دیسی خاندان جو کینیڈا یا امریکہ سے پاکستان یا انڈیا جاتے ہیں۔ ان کے لیے ایئر بس 380 کا ان فلائٹ انٹرٹینمنٹ ایک طویل سفر کو بہت آسان بنا دیتا ہے۔ ایک ایئر بس 380 کو دوبارہ زندہ کرنے پر لاکھوں ڈالرز خرچ ہوتے ہیں، لیکن ایمریٹس یہ خطرہ کیوں مول لیتا ہے؟ اس کی وجہ اکنامک ویلیو ہے۔ جب تک ایئر بس A350 یا بوئنگ 777-9 مکمل طور پر بیڑے کا حصہ نہیں بن جاتے، ایئر بس 380 ہی واحد جہاز ہے جو ایک وقت میں 500 سے زیادہ مسافروں کو اٹھا سکتا ہے۔ یہ میتھمیٹیکل فارمولہ بہت واضح ہے۔ جتنے زیادہ ایئر بس 380 آسمان میں ہوں گے، ایمریٹس اتنا ہی زیادہ ریونیو پیدا کر پائے گا اور آپ کو اتنی ہی بہتر فریکوینسی ملے گی۔ یہ ایک ایسی سپلائی چین ہے جس کا براہ راست اثر آپ کی ٹکٹ پرائسنگ پر پڑتا ہے۔ ہوائی سفر اب صرف ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچنے کا نام نہیں رہا، بلکہ یہ ایک مکمل ایکسپیرینس بن چکا ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن کی یہ کاوش اس بات کا ثبوت ہے کہ دنیا سمٹ رہی ہے اور ہمارے جیسے اوورسیز دیسی مسافر اس تبدیلی کا مرکز ہیں۔ چاہے آپ برمنگھم میں بیٹھے ہوں یا ٹورانٹو میں، آپ کی منزل اب پہلے سے کہیں زیادہ قریب ہے۔ ایئر بس 380 کی یہ واپسی ایویشن کی تاریخ کا ایک سنہرا باب ہے جو ہمیں یقین دلاتا ہے کہ بڑے خواب ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ آج جب آپ کسی ایئرپورٹ پر اس دیو ہیکل طیارے کو دیکھیں تو یاد رکھیے گا کہ اس کی چمک کے پیچھے ان انجینئرز کا پسینہ ہے جنہوں نے اسے ریت کے ڈھیر سے نکال کر دوبارہ ستاروں تک پہنچایا۔ اس خاموش دیو کی واپسی صرف ایک ایئر لائن کی کامیابی نہیں بلکہ ہم سب کے لیے ایک پیغام ہے کہ ہر زوال کے بعد ایک عروج ہوتا ہے۔ اگر آپ کو انجن کی وہ پہلی دھاڑ اور پائلٹس کا وہ جوش محسوس ہوا ہے تو یقیناً آپ ایک سچے ایویشن پریمی ہیں۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ایئر بس 380 کے اس دوبارہ جنم لینے والے سفر میں ایک ایسا سیکرٹ فیچر بھی شامل کیا گیا ہے جو صرف بزنس کلاس کے مسافروں کے لیے ہے؟ اس کے بارے میں ہم اپنی اگلی خصوصی رپورٹ میں بات کریں گے انشاءاللہ۔ اب آپ کی باری ہے۔ نیچے کامنٹ میں ہمیں بتائیں کہ ایئر بس 380 میں آپ کا سب سے یادگار تجربہ کون سا رہا ہے؟ کیا آپ کو اس کی خاموشی پسند ہے یا اس کا وہ دیو ہیکل سائز؟ آپ کے کامنٹس ہمارے اس فلائٹ ریڈار کو مزید بلندیوں تک لے جاتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک اس فیملی کا حصہ بننے کے لیے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی ایویشن اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ آپ کا سفر بہت مبارک ہو۔ ہم ملیں گے ایک اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔